इंडिया के ख़िलाफ़ हम बिल्कुल मुतहद है और फ़ौज के साथ खड़े हैं इंशाअल्लाह ताला। और पाकिस्तान के दिफा के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हर जगह पे मौजूद होगी। जहाँ तक कल के ना पेश होने का ताल्लुक़ है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ यही था कि जो इंडस वाटर ट्रीटी है उसको सस्पेंड करना भी एक एक्ट ऑफ वार है, उस पर उनको बुलाना चाहिए था ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस रादर देन सिंपल ब्रीफिंग, इसलिए नहीं किया। अदरवाइज़ पाकिस्तान के डिफेंस के लिए हर वक्त इंशाल्लाह सीसा फैलाई हुई दीवार की तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खड़ी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के बाद भारत का जंगी जुनून खतरनाक हदों को छू रहा है। एक ऐसा जुनून जो न सिर्फ खित्ते के अमन को खतरे में डाल रहा है बल्कि खुद भारत के लिए भी तबाहकुन साबित हो सकता है। पहलगाम हमले को 2 हफ्ते गुजर गए हैं मगर मोदी हुकूमत अभी तक सबूत पेश करने में नाकाम है और सिर्फ इल्ज़ामात, धमकियाँ और झूठा प्रोपेगेंडा जारी है। सबूतों से आ रही मुहिम जोई पर पाकिस्तान के सब्र का दामन वसी है मगर हमारी फ़ौज, सियासी क़यादत और अवाम सब यकजुबान है कि पाकिस्तान अमन चाहता है, लेकिन अगर जंग मुसल्लत की गई तो वो दुश्मन को वो जवाब मिलेगा जो तारीख़ याद रखेगी। नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारर और DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने भारतीय इश्तियाल अंगेज़ी पर एक अहम ब्रीफिंग दी जिसमें कौमी क़यादत और सियासी जमातों को एतमाद में लिया गया। अलबत्ता तहरीक इंसाफ ने इस इजलास में शिरकत नहीं की और ब्रीफिंग को महज हुकूमती नुमाइंदे की प्रेजेंटेशन करार दे दिया। PTI की तरफ से ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाने का मुतालबा सामने आया है जिसमें यह कहा गया है कि हकीकी कौमी इत्तफाक़ राय के लिए तमाम सियासी क़ुव्वतों को साथ बिठाना होगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने इस मुतालबे पर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किया और उस पर उन्होंने शदीद रद्द-ए-अमल दिया और ये वाज़ेह किया कि मुल्क और सलामती की बात शख्सियात या ज़ाती एजेंडों से मशरूत नहीं की जा सकती। साथ ही उन्होंने ये याद दिलाया कि 2019 में पुलवामा हमले के दौरान PMLN की क़यादत जेल में थी मगर फिर भी कौमी सलामती के लिए हर इजलास में शिरकत की, कौमी इत्तेहाद का मुजाहरा किया, लेकिन आज बानी PTI की रिहाई को कौमी यकजहती के साथ मशरूत करना काबिल अफसोस है। दूसरी तरफ नाज़रीन, आज कौमी असम्बली ने पहलगाम वाक़या और भारत के यकतरफा गैर कानूनी इक़दाम के खिलाफ मुत्तफ़िका मज़म्मती करारदाद मंजूर की है जिसमें भारत की आबी जाहिरियत की भी भरपूर मज़म्मत की गई है और ये अहद दोहराया गया है कि पाकिस्तान हर महाज पर दुश्मन की मुकाबला करेगा। इसी से मुतालिक आज पहला और बड़ा सवाल होगा एक्सपर्ट्स के लिए। पैनल में आज शामिल हैं आमिर इलियास राना साहब, फैसल हुसैन साहब, नवीद हुसैन साहब, मोहम्मद इलियास साहब और खालिद कयूम साहब। आप सबका शुक्रिया। नवीद साहब, आपसे आगाज़ कर रही हूँ चूँकि ये जो भारतीय जंगी जुनून के मुकाबले में कौमी असम्बली की जो मुत्तफ़िका करारदाद सामने आई, पहली बात मोदी सरकार के लिए आपके ख्याल में ये कितना बड़ा पैगाम है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से जो APC का मुतालबा किया गया है उसमें कितना वजन है? क्या आप समझते हैं कि अब वक्त आ गया है कि तमाम जमातें सियासत से बालातर होकर एक मौसर कौमी लाहे अमल अपनाएं? नवीद साहब। अच्छा देखें तो मेरे ख्याल में जो APC का मुतालबा किया गया है एक मुनासिब होता, बहुत अच्छा होता अगर APC बुलाई जाती तमाम पार्टियों को। बिकॉज देखें जब एक क्राइसिस की सिचुएशन होती है, एक चैलेंज दरपेश होता है किसी भी मुल्क को, आप देखें पड़ोस में इंडिया में यानी पहलगाम का इंसिडेंट होता है, दूसरे तीसरे दिन जो है वो प्राइम मिनिस्टर मोदी वहाँ के जो हैं वो ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाते हैं, उसमें तमाम जो है पार्टीज़ को बुलाया जाता है और उनसे जो है वो मशावरत की जाती है। एक होल ऑफ नेशन जो है वो पैगाम दिया जाता है कि जी हम सब इकट्ठे हैं, एक साथ हैं। यहाँ पे जो PTI की तरफ से जो कहा गया मेरे ख्याल में मुनासिब होता। अभी ये बात की जा रही है जो रिएक्शन गवर्नमेंट की तरफ से आया है, ख्वाजा आसिफ साहब की तरफ से आया है, तो मेरे ख्याल में कोई इसमें मुजायका नहीं था। देखिए एक अगर कन्विक्टेड शख्स जो है उसको इलाज के लिए बाहर जो सज़ा गुजार रहा है उसको इलाज के लिए बाहर जाने दिया जाता है, उसके ऊपर काबीना बैठ के फैसला करती है और उसको जाने देती है और वो जितने अरसे के लिए जाता है वो उसके बाद वो वापस भी नहीं आता। यहाँ पे भी अगर ये उनको इजलास में बुला के APC बुला के तमाम सियासी जमातों को देखें 2014 में जब आर्मी पब्लिक स्कूल का इंसिडेंट हुआ था उस वक्त तमाम कौम को उस वक्त मेरे ख्याल में जो भी जो स्ट्रैटेजी अपनाई गई थी, जो सोच थी नवाज शरीफ साहब की, वो बहुत एक अच्छी सोच थी कि जी सबको बिठाएं ताकि ओनरशिप ले। देखिए इस वक्त सिचुएशन बहुत एक्सप्लोसिव है,
हम इंडिया की तरफ से जारियत हो ना हो वो यानी अपनी फेस सेविंग के लिए कुछ ना कुछ कार्रवाई जो है वो करेगा, लेकिन जो सबसे खतरनाक चीज है वो इंडस वाटर ट्रीटी है। और अभी आज मैं कहीं रिपोर्ट पढ़ रहा था कि वहां पे उन्होंने अपने वेस्टर्न डैम्स के ऊपर, वेस्टर्न रिवर्स के ऊपर जो डैम्स जो पावर प्रोजेक्ट्स वो बना रहे थे उनको उन्होंने एक्सपेडाइट कर दिया है। वो रुके हुए इस वजह से थे कि उसके ऊपर पाकिस्तान के ऑब्जेक्शन थे। वर्ल्ड बैंक जो कि गारंटर है उस इंडस वाटर ट्रीटी का, वो पाकिस्तान के ऑब्जेक्शन की वजह से वो रोके हुए थे, लेकिन अब इंडिया ने सस्पेंड कर दिया है, तो उसके बाद उन्होंने जो है उस पे काम शुरू कर दिया। तो ये एक बहुत खतरनाक चीज है। देखें, पाकिस्तान की वेरी एग्जिस्टेंस जो है वो अंडर थ्रेट होगी अगर उधर जो है वो इंडिया जो है वो वाटर रिजर्वायर बनाता है या डैम बनाता है, पाकिस्तान का पानी रोकता है, पाकिस्तान की मईशत अंडर थ्रेट होगी और पाकिस्तान में एक केओस की खुदा न खासा सिचुएशन बन सकती है। तो ऐसी सिचुएशन में जब आपको एक ऐसा जो है एक जो सीरियस मसला दरपेश है, उस पे चाहिए ये था कि तमाम सियासी जमातों को बुलाया जाता। एक ब्रीफिंग, अगर ये पार्लियामेंट्री पार्टीज की ब्रीफिंग थी पार्लियामेंट हाउस में हुई है, तो इसमें बाकी पार्टीज कहां पे हैं? यानी अगर जो पार्टीज, मैं ये कहूंगा कि जो पार्टीज इस वक्त पार्लियामान में उनकी रिप्रेजेंटेशन नहीं है उनको भी बुलाया जाए। एपीसी जब बुलाई जाए तो उन सबको बुलाया जाए, उनको बिठाया जाए, उनको जो सिचुएशन है उसकी संजीदगी से आगाह किया जाए और एक मैसेज जाए, जैसे मोदी ने वहां पे किया कि एपीसी बुला के और एक ऐसा इंप्रेशन दिया कि वो पूरी इंडियन सियासी क़यादत उसके साथ खड़ी है। ऐसे यहाँ पे भी अगर होता, ये बहुत मुनासिब होता मेरे ख्याल में। जो पीटीआई कह रही है, अदरवाइज तो उन्होंने इसके ऊपर तो बात नहीं की। उन्होंने कहा कि जी जब इंडिया की जारियत होगी, इंडिया की तरफ से अगर जारियत दरपेश होगी तो पीटीआई जो है वो खड़ी होगी गवर्नमेंट के साथ और फौज के साथ और कौम के साथ। तो मुनासिब ये होता कि एपीसी बुलाई जाती और सारी पार्टियों को एक साथ रख के बैक आवाज एक मैसेज जो है वो इंडिया को भी और इंटरनेशनल कम्युनिटी को भी जाता कि हम एक हैं। बिल्कुल बिल्कुल। जी आमिर साहब, जाहिर है इस मौके पर हम एक हैं और तमाम सियासी जमातें भी जाहिर है इसी बात का सबूत देंगी कि वो एक हैं। आपस में जो इख्तलाफात हैं वो एक तरफ, लेकिन जब मुल्क व कौम की बात आती है तो जाहिर है सब एक जुबान होते हैं और एक साथ होते हैं। आमिर साहब, आपके ख्याल में पीटीआई का जो मुतालबा है एपीसी का वो कितना जायज़ है? माफ़ कीजिएगा, जो कौमी यकजहती की कितनी ज़रूरत आप समझते हैं जब अंदरूनी और बैरूनी खतरात का सामना है इस वक्त, और जिस तरह से आज करारदाद मंजूर हुई कौमी असम्बली में, वो कितना बड़ा मैसेज है मोदी के लिए? देखें, कौमी यकजहती की मिसाल ये करारदाद है जो मुत्तफ़िक़ा तौर पे पास हुई और यही करारदाद इसी तरह सेनेट से भी पास हुई। तो जो पार्लियामेंट से मैसेज जाना था वो दुनिया को चला गया, वो मोदी को भी चला गया। और ये ब्रीफिंग पीटीवी हेडक्वार्टर में हुई थी, ये एपीसी का मुतबादिल बिल्कुल नहीं है, ये एक बैकग्राउंड ब्रीफिंग थी, इसको समझने की बात है। और इसके अंदर डीजी आईएसपीआर और वज़ीर इत्तलात मौजूद थे और उन दोनों ने सिर्फ बैकग्राउंड ब्रीफिंग ही दी लोगों को। उसके अंदर पार्लियामेंट की जो मुख्तलिफ जमातें और ख़ास तौर पे ज़ाहिर हुकूमती इत्तेहाद की हैं वो तो सारे मौजूद थे वहाँ पे। और ये ब्रीफिंग इसलिए दी गई ताकि जब कोई लोग बात करते हैं मीडिया में या वैसे, तो उनको प्रेस कॉन्फ्रेंस से तो उन्होंने वज़ीर ख़ारजा और डीजी आईएसपीआर की भी सुन ली थी, लेकिन यहाँ पार्लियामेंटेरियंस ने क्वेश्चन भी किए और उनके जवाबात भी दिए और इस सिलसिले को लोगों की तरफ से मुतालबा था पार्लियामेंटेरियन की तरफ से कि इसका इआदा भी होना चाहिए ताकि किसी किस्म का भी कोई अबहाम ना रहे कि हमारी पॉलिसी में कहाँ पे चीज़ है। ये एपीसी का मुतबादिल नहीं था, ये एक बैकग्राउंड ब्रीफिंग थी। अच्छा, अब आप आ जाएँ कि जी सज़ा दी गई नवाज शरीफ को और वो चले गए, तो सज़ा याफ्ता वहाँ जो बैठे हुए हैं, जब वो वज़ीर आज़म थे पुलवामा में, जो आपने जिस ख्वाजा आसिफ का जिक्र भी सुनाया बयान का, उन्होंने कहा नहीं कि हम नेशनल सिक्योरिटी कमेटी मीटिंग में गए और वज़ीर आज़म इमरान खान नहीं आए। आपको पता है जनरल बाजवा ने ब्रीफिंग दी, जनरल फैज़ ने ब्रीफिंग दी, सब कुछ किया, लेकिन इमरान खान साहब इनके साथ नहीं बैठ रहे थे। अब जो उन्होंने लास्ट ट्वीट भी किया अपने वकला के साथ, उन्होंने कहा कि हम फ़ौज की सूरत में जंग के साथ हम बिल्कुल खड़े होंगे फ़ौज के साथ, लेकिन इस फार्म वाली फलानी हुकूमत के साथ हम नहीं खड़े होंगे। उनका मंतरा वहीं पर खड़ा हुआ है। तो आप किस कौमी यकजहती की तलाश में हैं
کہ اے پی سی بلا کے انہوں نے اگر یہی کہہ دیا، کوئی گارنٹی کر سکتا ہے عمران خان صاحب کی چلیں اگر ان کو کوئی بلائے گا وہ کہیں گے میں ان کے ساتھ نہیں بیٹھتا، ہو گئی آپ کی اے پی سی؟ تو جو پارلیمنٹ میں دستیاب قیادت موجود ہے اور انہی کے بنائے ہوئے اپوزیشن لیڈر موجود ہیں، پارلیمنٹری لیڈر موجود ہیں، پارٹی کے چیئرمین موجود ہیں، تو وہ سارے کے سارے بیٹھ رہے ہیں نا، ادھر سینٹ میں بھی بیٹھ رہے ہیں، تو اگر آپ اس کو بحث میں ڈپٹ جائیں گے نا تو وہ سوائے گند کے اور کچھ بھی نہیں ہونا۔ تو قراردادیں تو دونوں ایوانوں سے پاس ہو گئی، اور جو کچھ انڈیا کر رہا ہے، دیکھیں جو ہم نے مثال دی، واضح کیا نیشنل سیکیورٹی کمیٹی میں کہ جب آپ اس پہ انیشیٹ کریں گے اس کا مطلب ہے کہ آپ ہماری ریڈ لائن کراس کر رہے ہیں اور ہم اس کو اعلان جنگ سمجھیں گے۔ تو بالکل بے فکر ہو جائیں اپنی افواج پاکستان سے، ہماری گورنمنٹ سے، جنہوں نے مل کے نیشنل سیکیورٹی کمیٹی سے یہ میسج کیا۔ رافیل طیاروں کی گفتگو ساری ہو چکی، اور اس دن کی کہانی چونکہ اتفاق سے ہمارا اس دن پروگرام نہیں ہو سکا تھا، ورنہ وہ پھر میں نے مزمل شاہ کے پروگرام میں بڑی ڈیٹیل سے بتایا تھا کہ کیا ہوا تھا رافیل طیاروں کے ساتھ، اور ہمیں بالکل پتہ ہے کہ ہمارے پاس کون سے میزائل ہیں، اور ہم نے رافیل کے توڑ کیسے کیا۔ موجودہ ایئر چیف کی بالکل اس کے اندر بہت بڑی بہادری موجود تھی کہ سارا سسٹم ریویمپ کیا، اور جے ایف تھنڈر بلاک 3 ان کو بھی اس کے برابر لائے کہ وہ میزائل جو چینی ساختہ ہے وہ دونوں میں لگا کے برابر کر دیا کہ ہمارے اسکواڈرن اب بہت آپ ہے، ایئر پاور ہماری فوج ساری کھڑی بھی ہے، آپ دیکھ لیں ایل او سی پہ دن رات فائرنگ وہ کر رہے ہیں، اور پھر ان کو جواب دیا جاتا ہے۔ ہم نہیں کرتے فائر، یہ بھی پتہ ہے کہ دوسری طرف مسلمان موجود ہیں، ہمیشہ سے ان کو ڈھال بناتا ہے انڈیا، لیکن اس دفعہ یہ بات بڑی کلیئر کر دی گئی ہے کہ آپ تھوڑا سا کریں، لیکن کوئی شک میں نہیں رہنا چاہیے۔ ابھی انہوں نے وہ چناب کے اوپر بھی ڈرامہ کیا ہے، کچھ ویڈیوز وہاں سے اپلوڈ کرائی ہیں، ابھی ان کے پاس پانی کی گنجائش معاہدے کے مطابق موجود ہے کہ جتنا وہ سٹور کر سکتے ہیں اس سے وہ اوپر بالکل بھی نہیں گئے، اور جب اس سے اوپر جائے گی بات تو یہ جو آج بھی آپ نے دیکھا ہے نا سرفیس ٹو سرفیس میزائل جس کا تجربہ ہوا ہے، یہ بالکل آرام سے آپ ایک لمحے میں، کیونکہ جب جارحیت ہے اور لڑائی ہے تو پھر ڈیم انہوں نے اڑانے ہیں، ہم نے اڑانے ہیں، تو اگر وہ ہمارا پانی روک رہے ہیں تو ہم نے تو اعلان کر دیا کہ پھر ہم نہیں چھوڑیں گے۔ پھر جب آپ اپنے طور پہ ایک معاہدہ توڑ چکے تو آپ پاکستان کو کیسے کہہ سکتے ہیں، جیسے سیکیورٹی کمیٹی میں بھی کہا گیا کہ پھر شملہ معاہدے سمیت کوئی دو طرفہ معاہدہ برقرار نہیں رہے گا، تو پھر ڈیم اڑایا جائے گا۔ یہ کسی کی غلط فہمی میں نہیں رہنا چاہیے کہ اگر یہاں پہ قومی یکجہتی ڈھونڈتے رہیں گے اے پی سی میں اور ملک کا دفاع نہیں ہوگا، دفاع تو ہو رہا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ پوری قوم ساتھ کھڑی ہوئی ہے اس کے اندر۔ بالکل جی فیصل صاحب دیکھیں، دفاع ایک الگ چیز ہے اور پوری دنیا کو یہ پیغام دینا کہ قوم بالکل ایک ساتھ ہے، یہ ایک الگ چیز ہے، اور یہ پیغام جو ہے وہ پاکستان کی طرف سے جا بھی رہا ہے۔ جہاں تک پاکستان کے دفاع کا تعلق ہے تو پوری دنیا کے سامنے یہ بات جو ہے وہ بالکل ایک کھلی حقیقت کی طرح آیا ہے کہ پاکستان کا جو دفاع ہے وہ بالکل جو ہے وہ مضبوط ہاتھوں میں، محفوظ ہاتھوں میں، اس سے تو پاکستان کو کوئی کسی قسم کی جو ہے وہ ٹینشن نہیں ہے۔ اور بھارت اگر ابھی تک کوئی حملہ نہیں کر پا رہا اور ایک گوما گو کی کیفیت میں ہے تو اس کی وجہ یہی ہے کہ وہ پہلے والے واقعات سے جو ہے وہ ڈرا ہوا ہے، وہ اپنا اعتماد جو ہے وہ کھو چکا ہے، اس کو اس بات کا خدشہ ہے کہ وہ کوئی کارروائی کرے تو وہ یہ نہ ہو اس کی طرح پہلی جس طرح اس کی عزت کا جنازہ نکلا تھا وہی جنازہ جو ہے وہ دوبارہ یہ پاکستان کی فوج اس کی عزت کا جنازہ نہ نکال دے، اور تباہی جو مچے گی وہ الگ ہے، لیکن اس کے ساتھ اس کی جو بچی کچی عزت ہے اس سے بھی بھارت جو ہے جائے گا۔ دیکھیں جہاں تک اے پی سی کا تعلق ہے، اس وقت پاکستان کو صرف اے پی سی کی ضرورت نہیں ہے، پاکستان کو آل پارٹی سربراہی کانفرنس کی ضرورت ہے۔ پارٹیوں کے نمائندوں سے مسئلہ نہیں ہوگا اس ملک میں، جو لیڈرشپ ہوتی ہے، ہم یہ کوئی آئیڈیل معاشرے میں زندہ نہیں ہے، ہماری سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ کسی آئیڈیل بنیادوں پہ جو ہے نا استوار نہیں ہوئی امریکہ کی طرح یا برطانیہ کی طرح۔ ہمارے ہاں تو جو ہے نا سیاسی جماعتوں کے اندر بھی ایک ڈکٹیٹرشپ ہے۔ اگر آپ مسلم لیگ کے نمائندے کے طور پہ جو ہے وہ سعد رفیق کو اور خواجہ آصف کو بلا لیں اور نواز شریف صاحب کو یا شہباز شریف صاحب کو نہیں بلائیں تو وہ مسلم لیگ کی نمائندگی تسلیم نہیں کی جائے گی۔ اسی طرح پیپلز پارٹی میں کسی آپ جو ہے وہ مراد علی شاہ کو بلا لیں یا کسی اور کو بلا لیں تو وہ پیپلز پارٹی کی نمائندگی تصور نہیں کی جائے گی تا وقت ہے کہ اس کے اندر جو ہے وہ آصف زرداری یا بلاول صاحب نہ آئے۔ اسی طرح تحریک انصاف کی نمائندگی اس وقت تک تسلیم نہیں کی جائے گی، دنیا اس کو تسلیم نہیں کرے گی، اس کے موقف کو اس طرح جو ہے نہیں لیا جائے گا جب تک عمران خان اس نمائندے کے طور پہ اے پی سی کے اندر نہیں آئیں گے۔ تو یہ اے پی سی عمران خان کی جیل اور اس عمران خان کی سزا اتنی اہم نہیں ہے، پاکستان کا مفاد جو ہے وہ سب سے زیادہ جو ہے نا وہ اہمیت کا حامل ہے، پاکستان کی حفاظت سب سے زیادہ اہمیت کی حامل ہے۔ آپ کو دنیا کو یہ اگر پیغام دینا ہے کہ یہ قوم ایک ساتھ کھڑی ہے تو وہ پیغام کیسے جائے گا؟
اس پیغام کو دینے کا جو واحد طریقہ کار ہے وہ آپ کی پولیٹیکل لیڈرشپ کا چہرہ ہے نا، وہ پیغام دے گی نا کہ ہم سب جو ہیں وہ ایک ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ ہمارے آپس میں بہت اختلافات ہیں، ہو سکتا ہے میں اچھا ہوں، ہو سکتا ہے کہ آپ جو ہیں وہ برے ہوں، میں زیادہ برا ہوں، آپ زیادہ اچھے ہوں، یہ سب کچھ ہو سکتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ میں جو ہے وہ میرے ساتھ جو ہے بہت سارے الزامات نہ ہو، حقائق ہوں، میں نے بہت سارے جرم کا جو ارتکاب بھی کیا ہو، لیکن جو زمینی حقائق ہیں آپ ان سے کیسے موڑ سکتے ہیں؟ عمران خان پاکستان کے جو پولیٹیکل اسٹرکچر ہے اس کے سب سے بڑے سٹیک ہولڈر ہیں۔ اب یہ ایک زمینی حقیقت ہے، آپ سب سے بڑے سٹیک ہولڈر کو چھوڑ کے اگر آپ اے پی سی بلائیں گے، اے پی سی تو ہو جائے گی جیسے ابھی ہو گئی تھی، اسی طرح کی ایک اے پی سی ہو جائے گی، لیکن وہ جو ہمارے اس قوم کی جو ریکوائرمنٹ ہے، جو پاکستان کی جو ریکوائرمنٹ ہے، دنیا کو جو ہم نے پیغام دینا ہے، وہ پیغام نہیں جا پائے گا۔ اب مثال کے طور پہ اگر آپ سے پارلیمانی اراکین کی لوگوں کی کانفرنس بلاتے ہیں تو اس میں تو بھائی جماعت اسلامی موجود نہیں ہے، تو کیا حافظ نعیم کے بغیر جو ہے وہ نتیجہ خیز تک نہیں ہو سکتا؟ ایک پاکستان کی سیاست میں بھی، ایک عالمی سیاست میں بھی جماعت اسلامی کا تو ایک رول ہے، اس سے آپ جو ہے وہ کنارہ کشی نہیں کر سکتے۔ تو جب سربراہی کانفرنس نہیں ہوگی تو اس میں وہ بھی نہیں ہوں گے، تو کیا اس پہ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جماعت اسلامی کا ایک موقف چلا جائے گا؟ آل پارٹی کانفرنس جو ہے، آل پارٹی سربراہی کانفرنس، یہ جو ہے وہ ناگزیر ہے تاکہ دنیا کو یہ میسج جائے کہ اس ملک کی جو لیڈرشپ ہے، جو ٹاپ لیڈرشپ ہے، جس کے پیچھے قوم کھڑی ہے، سیاستدانوں کے پیچھے قوم کھڑی ہوتی ہے، وہ ایک ہے، پاکستان کے لیے ایک ہے، اور دنیا کو یہ پیغام دے رہی ہے کہ کسی نے پاکستان کی طرف میلی نظروں سے دیکھا تو اس کو ہم جو ہے وہ بھون ڈالیں گے، اس کو ہم تباہ برباد کر دیں گے، کہ ہمارے لیے آپس کے اختلافات اہمیت نہیں رکھتے، ہمارے لیے سب سے جو اہمیت کی حامل ہے وہ پاکستان کا مفاد ہے۔ بالکل۔ لیکن اگر آپ ایسی کوئی کانفرنس کرتے ہیں کہ اس میں کسی کو اس سے باہر رکھنے کی کوشش کی جاتی ہے تو اس سے دنیا پہ اچھا پیغام نہیں جائے گا۔ اب یہ حکومت کے ہاتھ میں کہ ایک اچھا پیغام دینا چاہتی ہے، اپنی مرضی کا پیغام دینا چاہتی ہے، دونوں آپشن اس کے پاس ہیں۔ جی خالد قیوم صاحب، قومی یکجہتی کی کتنی ضرورت ہے؟ دیکھیے پاکستان کے 24 کروڑ عوام کا جو نمائندہ فورم ہے وہ پارلیمنٹ ہے، وہ قومی اسمبلی ہے، اب وہ سینٹ ہے، اور آج قومی اسمبلی سے متفقہ طور پر جو قرارداد پاس کی گئی ہے اس کا پیغام جو ہے وہ بین الاقوامی سطح پر بھی گیا ہے اور بڑا زوردار طریقے سے گیا ہے۔ وہ اس لیے بھی گیا ہے کہ 24 کروڑ عوام جو ہیں وہ جو ہیں وہ افواج پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں، پاکستان کی سلامتی کے ساتھ کھڑے ہیں، بھارتی جارحیت کے خلاف کھڑے ہیں۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک جو اے پی سی والی بات ہو رہی ہے، اے پی سی بھی اگر ہو جائے تو اس میں بھی میں سمجھتا ہوں کہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، بلکہ ایک یکجہتی کا ایک پیغام جو ہے وہاں سے بھی جا سکتا ہے۔ اور یہاں دیکھیے کہ پاکستان کی تمام سیاسی جماعتیں اور پاکستان کے عوام جو ہیں وہ یکجا ہیں، کٹھے ہیں، متحد ہیں، لیکن انڈیا کے اندر ایسی صورتحال نہیں ہے۔ انڈیا کے اندر دیکھیں کہ جو اے پی سی تھی، اس اے پی سی کے اندر بھی جو ہے وہ نریندر مودی سرکار کا جو ایجنڈا ہے اس کے خلاف آوازیں جو ہے وہاں بھی اٹھی، اور وہاں پر پہلگام کا جو واقعہ ہے اس کا جو سیکیورٹی لیپس ہے اس کا معاملہ بھی جو ہے وہاں پر اپوزیشن نے اٹھایا، اور پھر جو امیت شاہ ہیں ان کو تسلیم کرنا پڑا کہ یہ سیکیورٹی لیپس ہوا ہے، اور وہاں پر انڈیا کے اندر ان کا جو اپنا جو بیانیہ جو بین الاقوامی سطح پر نہیں بک سکا وہ انڈیا کے اندر بھی اس دفعہ نہیں بک رہا، لیکن پاکستان کے اندر ایسی صورتحال نہیں ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اے پی سی بھی ہونی چاہیے، اور پارلیمنٹ کے باہر جو جماعتیں ہیں ان تمام جماعتوں کو بھی جو ہے اے پی سی میں مدعو کیا جانا چاہیے، اور اس سے بھی اور زیادہ زوردار پیغام جو ہے وہ دنیا کو جائے گا، بھارت کو جائے گا۔ اس سے بھی بڑھ کر ہونا چاہیے کہ پارلیمنٹ کے فورم سے تمام حکومت اور اپوزیشن کے ارکان پر مشتمل وفود بیرون ملک بھجوائے جانے چاہیے۔ وہاں پر پاکستان کے حوالے سے جو رائے عامہ ہے، جو انڈیا کا ڈرامہ ہے پہلگام کا، اس کو بے نقاب کرنے کے لیے وفود بھجوائے جائیں۔ اسی طرح آپ کو یاد ہوگا کہ جب ایٹمی دھماکے ہوئے تو اس وقت محترمہ بے نظیر بھٹو اپوزیشن لیڈر تھی، ان کے نواز شریف صاحب کے ساتھ بڑے شدید اختلافات تھے، لیکن جب ایٹمی دھماکے ہوئے، پاکستان پر اقتصادی پابندیاں لگائی گئی، تو اس وقت محترمہ بے نظیر بھٹو نے خارجہ امور قومی اسمبلی کی خارجہ امور کمیٹی کی سربراہی جو ہے وہ قبول کی، اور
ایک میسج دیا, ایک پیغام دیا یکجہتی کا کہ پوری قوم جو ہے وہ اکٹھی ہے, حکومت اور اپوزیشن ایک ہے. اور پھر محترمہ بینظیر بھٹو شہید نے بین الاقوامی سطح پر جا کر پاکستان کے لیے کردار ادا کیا, پاکستان کے لیے حمایت حاصل کی. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ماحول جو ہے وہ سیاست کا نہیں, ماحول یکجہتی کا ہے, اور ایک واضح پیغام اور ٹھوس پیغام جو ہے وہ انڈیا کو جانا چاہیے, کیونکہ انڈیا اس وقت پاکستان کے خلاف آبی دہشت گردی کر رہا ہے, معاشی دہشت گردی کر رہا ہے. کہ ایک طرف دیکھیے کہ پاکستان کے دریاؤں کا پانی روکا جا رہا ہے, دریائے چناب کا 2 دن میں 35,000 کیوسک پانی جو ہے وہ روک دیا گیا ہے. اور دوسری طرف بین الاقوامی سطح پر جو مالیاتی ادارے ہیں ان کو بھارتی حکومت کی طرف سے رجوع کیا جا رہا ہے کہ پاکستان کا جو پیکج ہے آئی ایم ایف نے دیا $7 ارب کا, اس کو روکا جائے. ورلڈ بینک پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے, ایشین ڈیولپمنٹ بینک پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان نے یہ جو موقف لیا ہے آزادانہ اور غیر جانبدارانہ آج جو تحقیقات کا بین الاقوامی سطح پر, اس سے انڈیا کو کلین بولڈ کر دیا. صحیح, بالکل. جی الیاس صاحب. دیکھیں جی, انڈیا نے ہر محاذ پر ہر جگہ کوشش کی, لیکن اس کو کامیابی نہیں ہوئی, بلکہ رسوائی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اور آج بالکل سینٹ میں, قومی اسمبلی میں جو کردی قرارداد, مذمتی قرارداد پیش کر دی اور جی اس کو منظور کیا, دنیا بھر میں گیا میسج. بالکل ٹھیک ہے, اس کو جی بالکل اس کو پارلیمانی فورم تمام سیاسی جماعتوں کو بلانا چاہیے جو اسمبلی میں ہیں یا باہر ہیں, اور اس کو بالکل یہ, کیونکہ ایک ایک قوم, ایک ایک عوام کی, ایک ایک بندے کی آواز ہے, ایک ایک بچے کی آواز ہے, ایک ایک بڑے کی آواز ہے کہ وہ بھارت کی جارحیت کو قبول نہیں کرتے. اور اگر جنگ مسلط کی گئی تو ہم بھرپور طریقے سے لڑیں گے. اور یہ دنیا بھر نے دیکھا ہے کہ پاکستانی عوام جس طرح یکجا ہوئی ہے اس مسئلے پر اور بھارت کے خلاف کھڑی ہو گئی ہے, اور اس میں کسی قسم کا خوف نہیں. 2 ہفتے سے بھارت کی جانب سے مسلسل کوشش کی جا رہی ہے کہ پاکستان کو کسی محاذ پر, کسی جگہ وہ نیچا دکھا سکے یا اس کے خلاف کارروائی کر سکے. لیکن اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ یہ ہمارا دفاع جو ہے وہ مضبوط ہاتھوں میں اور بھرپور طریقے سے جس طرح جواب دیا جا رہا ہے. اور یہ دنیا بھر کو پتہ چل گیا, بھارت کی جانب سے یہ بھی چیخا جا رہا ہے کہ ان کے پاس کھانے کو کچھ نہیں, لیکن انہوں نے اپنا دفاعی جو نظام ہے وہ اس قدر مضبوط رکھا ہوا ہے کہ 2 ہفتے گزر جانے کے باوجود بھی, جبکہ بھارت کا بجٹ, دفاعی بجٹ اور ہمارا دفاعی بجٹ وہ دیکھا جائے اس میں کتنا فرق ہے. اور یہ بڑی ملتا ہے کہ ہم نے بھوکے رہ کے اور اپنے آپ کو دفاع اتنا مضبوط رکھا, اور اس وقت بھی جیسے معاشی حالات ہیں لیکن ہم ڈٹ کے آگے سے مقابلہ کر رہے ہیں, آنکھیں دکھا رہے ہیں بھارت کو. تو بھارت کو اس وجہ سے وہ خوف کی صورتحال میں ہے. اب وہ اوچھے ہتھ کنڈوں پر اترا ہوا ہے. دیکھ لیں, پانی بند کر کے وہ چاہ رہا ہے, جو اس کا ایک ہی دھمکی دی تھی کہ پانی بند کر لے کسی طریقے, لیکن یہ پانی اگر بند کرتا ہے تو اس پر پاکستان نے واضح طور پر کہہ دیا ہے کہ پھر اب جنگ ہوگی اس پر. اگر پانی بند کرتے ہیں تو پاکستان کو بڑا مسئلے کا سامنا ہے, تو اس لیے وہ کر نہیں سکتا. سنتاس معاہدہ یک طرفہ طور پر وہ نہیں کر سکتا. اس کو عالمی سطح پر ہمیں بتانا پڑے گا کہ اس کو, اس مسئلے کو, اس معاہدے کو بھارت ختم نہیں کر سکتا کسی طریقے سے. تو اگر یہ ختم کرے گا تو پھر دنیا دیکھے گی کہ اس معاہدے کو, اس پر جو ہے کہ پاکستان کس طرح ان کے کرتے ہیں. تو پاکستان نے تو ایک دن میں ان کی پہلے دن ہی جب سفری جو ان کی پابندی لگائی فضائی, تو دیکھ لیں ان کی تو چیخیں نکلی اس پر, اور ان کے جو اخراجات جو بڑھے ہیں اور جو ان کی جو کیا کہتے ہیں ایکسپینڈیچر جو بڑھ گئے ہیں, تو وہ اس پر وہ چیخ رہے ہیں. اب دیکھیں کتنے دن برداشت کر سکتے ہیں. 2 ہفتے تو دیکھیں فلائٹیں کینسل ہوئی ہیں, ان کو روٹس چینج ہوئے ہیں, تو یہ دیکھ لیں کہ ان کی اپنی عوام چیخ رہی ہے. آپ جس طرح بات کر رہے ہیں دنیا کی عالمی طاقتوں کی, آج چل کر اسی پر ہی بات کر رہے ہیں, بھارت کے جنگی جنون پر کہ مودی حکومت کی ہٹ دھرمی کی وجہ سے خطے کام خطرے میں پڑ گئے. ہم سوال یہ اٹھا رہے ہیں کہ عالمی طاقتیں کیا بھارتی جارحیت کو روک پائیں گی؟ رائے لیتے ہیں بریک کے بعد. We will not allow our soil to be used for any terrorist activity against any other country. We will not be the first one to do any escalatory move or action. In case of any act of aggression by India, there should be no doubt in anyone's mind that Pakistan will do nothing. Pakistan will resolutely defend its sovereignty. We can't give up a drop of water, which is our right. We will not allow to divert or stop the flow of water. It is written in the treaty that neither party solo can terminate or amend this treaty.
नाज़रीन, भारतीय जारियत को लेकर सिफारती महाज पर भी पाकिस्तान की भरपूर सरगर्मियां जारी हैं। प्राइम मिनिस्टर, नायब प्राइम मिनिस्टर और वज़ीर दाखिला मुसलसल आलमी रहनुमाओं से राब्ते में हैं। दुनिया को भारत के खतरनाक अज़ाइम से खबरदार कर रहे हैं। पाकिस्तान के वाज़े मौक़िफ़ को आलमी सतह पर भरपूर पज़ीराई मिल रही है और अब ये फैसला किया गया कि पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा में भारतीय जंगी जुनून से मुतल्लिक बाज़ाब्ता ब्रीफिंग भी देगा। साथ ही सिंध-तास मुआहदे की भारतीय जो खिलाफ वर्जी है उसको सलामती काउंसिल में उठाया जाएगा। नाज़रीन, आलमी क़ुव्वतें भी खित्ते की बिगड़ती सूरत हाल पर मुतहरिक हो चुकी हैं। ख़ास पर ईरान की कोशिशें काबिल ज़िक्र हैं। ईरानी वज़ीर ख़ारजा इस वक्त पाकिस्तान के दौरे पर हैं, जहाँ उनकी आला क़यादत से मुलाकातें भी जारी हैं। इम्कान है कि कल वो भारत भी जाएंगे, जहाँ भारतीय क़यादत से बराह रास्त बातचीत मुतवक्किल। इसी से मुतल्लिक हमारा ये दूसरा बड़ा सवाल है। आमिर साहब, आपसे आगाज़ करी हूँ, क्या अब ईरान जो सालसी की कोशिश कर रहा है तो इससे क्या किरदार अदा कर सकता है? खित्ते में कशीदगी कम हो सकती है और आप समझते हैं कि जो आलमी ताकतें भारतीय जारियत रोकने में ईरान के साथ देंगी, क्या वो कामयाब हो पाएंगे? और सलामती काउंसिल में जो पाकिस्तान का मौक़िफ़ है वो भारत पर मज़ीद दबाव बढ़ा सकेगा? देखें, हमने पहले मरहले में बात की थी दिफाई उस पर और उसके हिसाब से अब है फ़ॉरेन ऑफिस के हवाले से जी 60 ममालिक के वज़ीर ख़ारजा के साथ हमारे वज़ीर ख़ारजा डिप्टी प्राइम मिनिस्टर बात कर चुके हैं। हमारा राब्ता मुस्तकिल है, सफ़ीरों से मुलाकातें प्राइम मिनिस्टर लेवल पे भी हो रही हैं, वज़ीर ख़ारजा से भी बातचीत हो रही है। अमेरिका कौन सा मुल्क है जो इस वक्त इस दोनों अतराफ़ में नहीं आए हुए? चाइना ने खुल के साथ दिया और पिछली दफ़ा जो लोग भी खामोश थे, अब वो प्राइम मिनिस्टर की तरफ से जो ऑफ़र की गई कि इन्वेस्टिगेशन करा लें, उसको सारे लोग संजीदा लेते हुए इंडिया से कह रहे हैं। इंडिया के अंदर भी आवाज़ उठी कि भाई आप अपना सबूत तो पेश करें ना। वहाँ पे ये भी कहा गया कि जो चीज़ें पाकिस्तान ने पहले बता दी, जैसे DGISPR ने की थी प्रेस कॉन्फ्रेंस और उसमें वो इंडियन मेजर की गुफ्तगू भी सुनवाई कि भाई दहशतगर्दी के सबूत आपके पास क्या हैं, आप तो देना। आप जो कह रहे हैं कि इतने बंदे मार दिए आके, तो वो छलावे थे, कहाँ चले गए? तो अब ईरानी वज़ीर ख़ारजा आए और ज़ाहिर है एयर स्पेस का इशू है, वो कल अपने मुल्क में ब्रीफ करेंगे रात को जाके और कल इंडिया चले जाएंगे। हमारे दोस्त हैं दोनों मुल्कों के, यानी ईरानी वज़ीर ख़ारजा। चाबहार बंदरगाह ईरान की बनाई ही इंडिया ने है गवादर के मुकाबले में, लेकिन कारोबार करना, तिजारत करना हर मुल्क का अपना राइट है। पाकिस्तान का भी है, सऊदी अरब का भी है, UAE का भी है, लेकिन सब पाकिस्तान के भी दोस्त हैं। तो दोस्ती इसलिए नहीं होती कि तुमने उससे क्यों दोस्ती रखी। तो पाकिस्तान ने तो सबको इंटरेक्ट किया कि हमारी तरफ से ऑफर मौजूद है, आ जाएं और इस बात को पूछ लें और चेक कर लें कहाँ खड़ा है। मेरे ख्याल में ये बेस्ट इस वक्त सिफारतकारी हो रही है कि हर लेवल पे गुफ्तगू हो रही है, बताया जा रहा है कि हम ओपन है इस सेंस में, और हमने अपने दिफा का भी बता दिया कि अगर आप आगे बढ़ेंगे तो जवाब उधर से भी मिलेगा। और सिफारती लिहाज से जो हमने खुद अपने आप को रोक के रखा, हम सिक्योरिटी काउंसिल में पहले नहीं गए थे, तो जो अब हमने कहा है कि इजलास बुलाएं और आज वो बात करेंगे उस पर हमारे सफीर वहाँ पे, वो है पहले से हमने एक फिजा तैयार की है सबको। तो यही कामयाबी का तरीकाकार होता है कि आप पहले ग्राउंड तो तैयार करें ना कि आपके साथ कौन खड़ा है, आपके मुतालबे के साथ कौन खड़ा है। मेरे ख्याल में बेस्ट मूव है जी। नवीद साहब क्विकली। अच्छा देखें तो मेरे ख्याल में जो इंडिया है हमेशा से बैंक करता रहा है कि जो अमेरिका की तरफ से शय मिलेगी तो वो करेगा। अगर हम 2019 का जो कुछ उसने किया था पाकिस्तान में और उसका जो जवाब भी मिला, उस वक्त इंडिया को टैसिटली जो है वो अमेरिका की तरफ से शय मिली थी कि वो सेल्फ डिफेंस के नाम पे जो वो कार्रवाई उसने की उस वक्त उसका मुंह तोड़ जवाब भी उसको मिला। इस दफ़ा लग ये रहा है कि अमेरिका जो है वो अपने और बहुत सारे मामलात में उसकी अपनी मईशत जो है वो टैरिफ वॉर की वजह से बड़ी इफेक्ट हुई है, साथ में वो यूक्रेन के हवाले से वो बहुत बिजी है। लेकिन एक चीज़ ये हुई है कि जो इंडिया का नैरेटिव था वो सेल्फ डिफेंस जिसको वो कहता है, वो सेल्फ डिफेंस का नैरेटिव किसी ने बाय नहीं किया। अगर हम EU की तरफ से देखें, अमेरिका की तरफ से देखें, GCC का स्टेटमेंट आ गया, कल रशिया की तरफ से एक दिन पहले उसने जो रशिया के फॉरेन मिनिस्टर लावरोव हैं उन्होंने जयशंकर से बात की, कल हमारी साइड पे बात की। और यानी रशिया जो कि एक बहुत स्ट्रॉन्गेस्ट एलाय है इंडिया का, उसने भी बात यही की है कि
जो है वो पॉलिटिकली और डिप्लोमेटिकली इस चीज़ को हल किया जाए, मुज़ाकरात से इसको हल किया जाए। लेकिन दूसरी तरफ इंडिया, मेरे ख्याल में मोदी जितनी तेज़ी से एस्केलेशन लैडर के ऊपर गया है, अब उसके लिए वो एक अजीब सी सिचुएशन में फंस गया है कि अगर वो नहीं करता, उसकी पॉलिटिक्स जो है वो एट स्टेक है, और अगर वो करता है तो फिर जैसे पाकिस्तान की तरफ से कहा गया कि स्टार्ट आप करेंगे, लेकिन फिर वो जहां पे जाएगा तो वो जो है वो हम डिसाइड करेंगे। तो पाकिस्तान को इसी तरह से जो डिप्लोमेटिक एफर्ट्स हैं इसको सस्टेन रखना चाहिए, और सिर्फ ये नहीं कि अगर हॉस्टिलिटीज का जो खदशा है वो कम भी हो जाए, इस वक्त जरूरत इस बात की है कि इंडस वाटर ट्रीटी को जितना उछाला जाए, इंटरनेशनली पूरी दुनिया को बताया जाए कि किस तरह से ये पाकिस्तान को इफेक्ट करेगा और किस तरह से ये आइंदा जो है वो जंग का खतरा टलेगा नहीं। अगर ये इस वक्त वो स्टेप बैक भी करता है इंडिया, तो उसके बावजूद भी अगर ये इंडस वाटर ट्रीटी के ऊपर कुछ करता है तो वो हमेशा जो है वो जंग का खतरा मंडलाता रहेगा। ठीक है जी, फैसल साहब। देखिए दुनिया जो है वो भारत से पहलगाम के वाक़े के सबूत मांग रही थी। जब आपने इतना बड़ा इल्ज़ाम आयद किया है तो सबूत दो। भारत जो है वो सबूत तो नहीं दे सका, लेकिन भारत की से उसकी किस्मत भी ख़राब है। भारत की जो उसकी नायली है, जो अपनी जगह है, झूठे, वो सब किस्मत भी से भी भारत इस वक्त जो है ना अपनी मार खा रहा है। उसके जो खुफिया एजेंसी है रॉ, उसके जो दस्तावेज़ात जो है वो जो मंजर आम पर आए, जो तशज़्ज़ुबाम हो चुके हैं, जो अब आज सुबह से जो है वो सोशल मीडिया पे जो इंटरनेशनली वायरल हो रहे हैं, दुनिया वो उनको जो है उस पर सवाल उठा रही है भारत से। उसमें पूरे फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की जो है वो तफसीलात जो है वो दर्ज हैं उस खुफिया दस्तावेज़ात में। भारत तो अपने जो खुफिया डॉक्यूमेंट हैं वो उसकी हिफाजत नहीं कर पा रहा। उसने अपनी कौम की क्या हिफाजत करनी है, उसने अपने मुल्क की क्या हिफाजत जो है वो करनी है। तो ये तो वहाँ के लोगों को अपनी अथॉरिटी से सवाल पूछना चाहिए कि नाइलों के हाथ में उनका दिफाई निज़ाम है और हुकूमत का निज़ाम है। उस दस्तावेजात में लिखा हुआ है कि फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कैसे होगा, उस ऑपरेशन के बाद क्या करना है, कि आज़ाद कश्मीर पे जो है वो हमने हमला करना है, उसके बाद जो है पाकिस्तान की जो है वो लोगों को किस तरह जो है इस्तेमाल करना है, किस तरह यहाँ पे जो है वो अटैक करने। तो उस तफसीलात के मंजर आम पे आने के बाद भारत का चेहरा पूरी दुनिया के सामने जो है ना वो बराना हो चुका है। अब कोई भारत के पास जवाब नहीं है। भारत को सिर्फ जो है ना एक इसको फेस सेविंग के लिए कोई रास्ता नहीं मिल रहा, करे तो वो क्या करे। सही है। क्विकली नाज़रीन वापस आ रहे इसी सवाल पे खालिद कयूम साहब, इलियास साहब पर टेक लेंगे। जी वेलकम बैक नाज़रीन। खालिद कयूम साहब, आपको लगता है आलमी ताकतें भारतीय जारहियत रोकने में कामयाब हो पाएंगे? देखिए आलमी ताकतें समझती हैं कि पाक भारत कशीदगी और तनाव इस पूरे खित्ते में अमन के लिए जो है वो ख़तरा है। और माजी में भी हमेशा हमने देखा कि भारत ही इस पूरे खित्ते के लिए जो है के अमन के लिए एक चैलेंज रहा, ख़तरा रहा। और आलमी ताकतें यही समझती हैं कि सबसे बेहतर ऑप्शन जो है वो यही है कि दोनों ममालिक बैठ कर अपने बाहमी जो मसाइल हैं उनको मुज़ाकरात के ज़रिए हल करें। और इस हवाले से आलमी ताकतों ने ख़ास तौर पर भारत पर भी जोर दिया है कि वो अपना जो गैर ज़िम्मेदाराना उसका रवैया है और उसको तर्क करे और बातचीत करे पाकिस्तान के साथ। और देखिए कि बैनुल-अक़वामी सतह पर अगर हम देखें तो भारत के जो रवायती जो इत्तेहादी थे और बड़ी ताकतें थी वो इस वक्त भारत का जो बयानिया है, भारत का जो मौक़िफ़ है उसके साथ नहीं खड़े। बल्कि बैनुल-अक़वामी सतह पर जो है भारत को ये भी तोक़ो नहीं थी कि पाकिस्तान ने जिस तरह सफारती जो है वो अपनी काम किया है, सफारती जंग लड़ी है, अपने बयानिए की जंग लड़ी है, इस तरह रद्द-ए-अमल जो पाकिस्तान का है उसका अंदाज़ा नहीं था। और इसमें अगर आप देखें तो पाकिस्तान ने जो है वो बैनुल-अक़वामी सतह पर हमायत हासिल की है। चीन खुलकर पाकिस्तान के साथ खड़ा है। और इसके बरक्स देखिए कि भारत जो पाकिस्तान को तनहा करना चाहता था, खुद तन्हाई का शिकार हो गया है। न सिर्फ बैनुल-अक़वामी सतह पर तन्हाई का शिकार है, इस रीजन के अंदर श्रीलंका, बांग्लादेश, नेपाल, मालदीव, तमाम जो ममालिक हैं वो भारत के साथ नहीं खड़े, नाराज हैं। ठीक जी, इलियास साहब। देखिए इस बारे में है दुनिया भर को पता है कि भारत ने ये साजिश
साजिश खुद चाहिए। और इस बारे में जो उसने अपने मोदी ने अपने मुल्क में जो टेम्परेचर जो अपने मुल्क के लोगों को उकसाया, जो बताया, उस पर आवाम अब बता रही है कि ये गलत कर रहे हैं, ये मुल्क में इस जंग लगाना चाहता है, तो जाहिर है उसको सेफ अपना मिल नहीं रहा पैसेज वगैरह कोई ऐसा। तो ऐसी सूरत हाल में वो चाहता है कि किसी तरह पाकिस्तान से वो लड़े। इसके लिए उसको पता है कि पाकिस्तान अब तैयार बैठा है, तो जाहिर है अब इसके लिए खित्ते में लोग जो दूसरे ममालिक हैं वो चाहते हैं कि पाकिस्तान पुरअमन तरीके से बातचीत कर रहा है। जिस तरह तो पाकिस्तान से ईरान आया है, ईरान से आके बातचीत की है। अब जो दूसरे ममालिक हैं जिसमें जो उसके अपने इत्तेहादी हैं जिनका उनके साथ कारोबार है, बिजनेस है, वो भी सारे इसी वजह से भारत को देख रहे हैं कि ये क्या कर रहा है। तो इसके साथ वो चाहते हैं कि खित्ते में अमन किया जाए, सूरत हाल ठीक की जाए। लेकिन ये सूरत हाल उसी वक्त ठीक होती है जब ये इसने माहदे पर जो तास माहदे पर जो है पानी बंद करेगा। पानी अब बंद नहीं होगा, बल्कि पहले भी जो पानी बंद किया हुआ था पाकिस्तान के 3 दरियाओं का, वो भी खोलना चाहिए पाकिस्तान के लिए। सही ठीक है जी, वक्त खत्म हो गया। आप सबका जी बहुत शुक्रिया। आज के एक्सपर्ट से इतना ही। फीडबैक दीजिएगा। ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।